अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, आपने देखा होगा पिछले कई हफ्तों से एक तमाशा लगा हुआ है सोशल मीडिया पे। इकरारुल हसन जो सरेआम प्रोग्राम करते हैं एंकर, और जो बुलावरा शरीफ में हक हतीब बादशाह सरकार जो शुभ शुभ के नाम से फेमस हैं, उनमें एक बड़ी हार्ड हिटिंग किस्म की कह लें कि एक वार छिड़ी हुई है। तो हाँ, इसमें कोई शक नहीं जाता कि इकरार ने शुभ शुभ सरकार की जो मईशत को सबसे, वो कहते हैं ना आज के दौर में, मॉडर्न दौर में, आजकल जो अगर किसी को हराना है, किसी को कमज़ोर करना है तो उसकी मईशत पे हमला करें। तो इकरारुल हसन ने सक्सेसफुली कामयाबी के साथ शुभ शुभ सरकार की मईशत तो तबाह कर दी, इसमें कोई शक नहीं। जहाँ हर हफ्ते हर वीकेंड पे वहाँ हज़ारों लाखों का इज्तिमा होता था, वो उसकी तादाद में बहुत खासा फ़र्क पड़ा है। लेकिन चलें, वो शुभ शुभ सरकार ने खुद ही अपने आप को कह लें वो नुकसान पहुँचाया कि जिस तरह की हरकतें सोशल मीडिया में आके उन्होंने शुबदाबाजियाँ की हैं। दीन में उसका हुक्म नहीं है। दीन तो तसव्वुफ़ की, वो तसव्वुफ़ और शुबदाबाजी में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, और औलिया अल्लाह का तरीक़ वो नहीं है। लेकिन आपको क्या मालूम है कि ये जो इकरारुल हसन साहब आपको ये शुभ शुभ सरकार के पीछे पड़े हुए हैं, वो ये नहीं है कि उनकी इंटेंशन ये है कि उन्होंने एक कह लें कि गलत चीज़ को एक्सपोज कर रहे हैं। एक्सपोज करना होता है वो बस एक दफ़ा ठीक है, आपने प्रोग्राम कर दिया, लोगों को बता दिया कि भाई दिस इज़ रियलिटी, बंदा ठीक नहीं है, ये वो करके। अब आप एक सीरीज़, आप उस पर एपिसोड कह लो, काइंड ऑफ जैसे वो कोई ना वेब सीरीज़ है, आप चला रहे हैं, आप यूके जा रहे हैं, आपका निजी ट्रिप है, उसमें भी जाके आपने वो उसको कैश कराया। अब इसलिए ज़ाहिर है आपकी वीडियोस जो हैं उस पर लाखों को व्यूज़ आ रहे हैं यूट्यूब पर, आपको आई कैचिंग उसके अगेंस्ट एडवर्टीजमेंट जो चलती है आपको पे कर रहा है वीडियो के अगेंस्ट। तो जितना मर्जी आप दावे करें कि वो वीडियो से जो मेरी अर्निंग आएगी, मैं फ़लाँ जो है ना वो सोशल वर्क में उसको मैं यूज़ करूँगा। आपको पता है पाकिस्तानी पब्लिक है, किसने अट्रैक्ट करना है, वो कहाँ यूज़ हुआ कहाँ नहीं हुआ है, एक सेपरेट ये एक डिबेट चली जाएगी। रिसेंटली इकरार साहब एक बार कौंसिल में गए हैं जी, वो यही शुभ शुभ सरकार के अगेंस्ट कोई कैंपेन इन्होंने रन की हुई थी, उसको उसी का कह रहे तनाज़र में एक बार कौंसिल में एक प्रोग्राम रखा हुआ था। तो वो जो वकला थे उन्होंने क्वेश्चन किया कि इकरार साहब आप सैयद ज़ादे हैं, आपने ज़ाहिर इस्लाम के मुताबिक आपने 3 शादियाँ की हुई हैं, आपकी जो बेगमात हैं, आपकी जो मिसिज़ हैं थी ना, वो उनको मीडिया पर्सनस हैं, मीडिया में काम जॉब करती हैं। तो जिस तरह आप कर रहे हैं कि ये औलिया अल्लाह का तरीक़ नहीं है, शुभ शुभ जो कर रहा है इस्लाम का तरीक़ नहीं है, तो इस्लाम का तरीक़ तो ये भी नहीं है कि एक सैयद ज़ादे की जो घर की ख़ातीन है वो इस तरह मीडिया पे कह दे के बेपर्दा होके नहीं आ सकती। इस्लाम का तरीक़ ये नहीं है। इस्लाम का तरीक़ ये है कि औरत के लिए जो मिनिमम इस्लाम ने बेंचमार्क रखा हुआ पर्दे का हुक्म है, उसका सर चेहरा खुला रह सकता है, बाकी जिस्म का हर हिस्सा उसका ढका छुपा होना चाहिए चेहरे के अलावा। हर कुछ तो उलमा इकराम उससे भी आगे हैं, लेकिन ये मिनिमम बेंचमार्क है। बाकी उससे आगे जो खातीन जो पर्दा करती हैं वो उनका अपने तकवा का मुकाम है। हम इसको किसी को जज नहीं कर रहे कि अगर कोई पर्दा नहीं कर रहा, किसी के करैक्टर को जज नहीं कर रहे। बात ये कर रहे हैं कि आप सलाम के तरीक़ की बात कर रहे हैं। अकॉर्डिंग टू सलाम जो इस्लामिक एजुकेशन हैं या जो इस्लामिक टीचिंग्स हैं, उस पर शुभ शुभ सरकार जो है ना वो तसव्वुफ़ जो स्पिरिचुअल कह लें कि इस्लाम का जो एक कॉन्सेप्ट है स्पिरिचुअलिज्म का, वो उसके अगेंस्ट है। तो आप देखें आपने, और ये आगे से इकरार साहब उनको काउंटर करते हैं, इंस्टेड ऑफ प्रोवाइडिंग द आर्गूमेंट्स ये उनको कह रहे हैं, उन वकला को ये दलील दे रहे हैं या पर्सनल हो रहे हैं। भाई वो उन्होंने कहा कि आप पर्सनल हो रहे हैं, तो इसका आप जो वो बंदे के पीछे चले वो जैसा भी है, वो बंदा जैसा भी है ठीक है, लेकिन हर किसी की ना इज्जत होती है। ठीक है, आप एक कर दिया आपने एक्सपोज, इट्स अप टू द पीपल ऑफ द पाकिस्तान। तो वो उनको बता दिया आपने, भाई ये इस्लामी ये नहीं है, ये मैं भी कर सकता हूँ, वो भी कर रहा है, और लेट देम डिसाइड क्या लोगों ने उनको उसको फॉलो करना है या नहीं करना है। मैं कोई उसको कह रहा एडवोकेसी नहीं कर रहा,
لیکن آپ جس طرح ایک سیریز آپ تو وہ پھر آپ کی جو انٹینشن ہے اس پہ بھی ڈاؤٹ آئے گا لوگوں کو. لوگ کوشچن تو پھر اٹھائیں گے. اس کے اوپر اقرار صاحب کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. ہی واز کمپلیٹلی بلینک. ایون ہی ریمینڈ فیلڈ ٹو پرووائڈ اینی لاجیکل ریشنل آرگومنٹ. تو بس وہ جی آپ پرسنل ہو رہے ہیں. بھائی آپ بھی تو پرسنل ہو گئے. آپ ہفتے ہو گئے ہیں رمضان سے پہلے, بلکہ پورے 2-3-4 مہینے ہو گئے ہیں آپ نے وہ سلسلہ شروع کیا ہوا. ہر ویڈیو میں شب یا کوئی کام کی بات کر لیں, چھوڑ دیں اس کو اس کے حال پہ. جو ہو گیا. اس کے کرتوت جو ہیں, اس کے اعمال, اس کے ساتھ ایک جرنلسٹ کا کام ہے کہ آپ جرنلزم کیا ہے, آپ نے ایک غلط چیز کو ایکسپوز کر دیا, بھائی یہ بندہ یہ غلط. اب آگے لوگوں نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. اس نے کوئی کہہ لیں کوئی ایسا کوئی جرم نہیں اس نے کر دیا, یا تو آپ کو ٹینجیبل ایویڈنس لے کے آئے نا کہ اس نے کوئی قانون کا کوئی غلط استعمال کر دیا, وہ کر دیا. ہاں یہ ضرور ہے کہ وہ ٹھیک ہے, پاکستان میں تو لوگ جو ہے نا وہ کہہ لیں کہ مسائل ہی اتنے ہیں, اسٹیٹ اس طرح کام نہیں کر رہی ہوتی ہے. ظاہر ہے اگر جس طرح اگر ہم ہیلتھ سیکٹر پہ لے لیں نا, پراپر یہاں لوگوں کو ٹریٹمنٹ ملتا ہے, پھر لوگ اس طرح کا ادر ویز فائنڈ کرتے ہیں, پیروں کے پاس جاتے ہیں. تو ٹھیک سم ٹائم چیزیں ورک کر جاتی ہیں جی, وہ ٹھیک ہے کر کے. خیر یہ ایک سیپریٹ جو ہے نا وہ ڈیبیٹ ہے کہ جانا چاہیے نہیں جانا اس پہ. لیکن بات ہے بھائی, آپ اس بندے کے پیچھے آپ ہفتے ہو گئے ہیں, آپ کی انٹینشن یہی ہے جو کہ آپ اپنی اس کی معیشت تباہ ہو گئی ہے, آپ کی معیشت بن گئی ہے. پیسوں کا معاملہ ہے, آپ پیسے کما رہے ہیں, وہ نہیں کما رہا. چند مہینے گزریں گے, چند ہفتے لوگ بھول جائیں گے, پھر وہ بھی کمانا شروع ہو جائے گا. پیسے ہی ہے نا. تو خدا کا خوف کرو, کیوں عوام کے سینٹیمنٹس کے ساتھ کھیل رہے ہو. اور شب سرکار کو بھی خدا کا خوف کرنا چاہیے. ان ڈرامے بازیوں سے, شبدہ بازیوں سے باز آنا چاہیے. اسلام میں دم کا کانسیپٹ ہر چیز ہے, لیکن قرآن کے مطابق ہے. اللہ تعالیٰ کے پاک کلام میں بہت زیادہ کہہ لیں اس کی اہمیت ہے, بہت اثر ہے. تو ہمارا بلیو ہے اس پہ, بیسک کہہ لیں, لیکن کچھ طریقہ کار ہوتا ہے. اللہ کے کسی آج سے 1400 سال پہلے صحابہ کے بعد اہل بیت, آقا صلی اللہ علیہ وسلم, اہل بیت, صحابہ, اس کے بعد جو ائمہ کرام گزرے ہیں, اس کے بعد جو بھی اولیاء کرام بڑے صغیر میں دیکھ لے, بڑے بڑے کہہ لیں کہ وہ بزرگ گزرے, کسی نے شبدہ بازی نہیں کی. ان کے اعمال کی وجہ سے لوگ اسلام کی طرف آئے, لوگوں نے اپنے احوال ٹھیک کیے, اپنے معاملات ٹھیک کیے. یہ آنکھوں سے چین نکالنا, بہرحال تو اقرار الحسن صاحب, آپ اپنا قبلہ بھی درست کریں. اپنے کبھی بیٹھ کے نا, کبھی خاموشی میں, کبھی اکیلے بیٹھ کے, کبھی اپنے آپ کو بھی پرکھیں کہ ویئر ڈو یو اسٹینڈ. آپ دوسروں کے تو پگڑیاں بھی اچھالتے ہیں, دوسروں کو معاملات کو بھی آپ اس طرح کرتے ہیں. اللہ کے بندے کبھی اپنے آپ کو بھی دیکھیں. یہ بہت آسان ہوتا ہے کہ دوسرے پہ تنقید کرنا, دوسرے کی غلطی کو ہائی لائٹ کرنا, دوسرے کی کمزوری کو ہائی لائٹ کرنا. لیکن اپنی غلطی, اپنی کمزوری کو دیکھنا, اپنی اسیسمنٹ کرنا, اپنی اپریزل کرنا, یہ سب سے ڈیفیکلٹ جو ہے نا وہ کام ہے. تو بھائی اب چھوڑ دو یہ شب ہر دوسری تیسری ویڈیوز. خیر اب تو آپ کے ویوز بھی تھوڑے کم آنا شروع ہو گئے ہیں, آپ کو پتہ لگ گیا ہوگا, عوام سمجھ گئی ہے کہ یار وہ ٹھیک ہے, وہ بندہ اس نے غلط کیا. لوگوں کے اس نے جو اسپرچول سینٹیمنٹس ہوتے ہیں یا ریلیجیس جو سینٹیمنٹس ہوتے ہیں, مذہبی اس نے جذبات کے ساتھ اس نے بھی کھیلا. تو آپ کیا کر رہے ہیں, آپ بھی وہی کام کر رہے ہیں. کمال ہے جی میں لندن جا رہا ہوں, میں بھائی یونیورسٹی میں کیمپین کرو, جا کے کسی اچھے ٹاپک پہ کیمپین کرو, انسٹیڈ آف کو شب کے. طلباء کی تربیت کے لیے اور بہت سارے ٹاپکس ہیں, بہت سارے سبجیکٹ ایسے ہیں جو آپ جس پہ جا کے آپ اسپیچ ڈلیور کر سکتے ہو, لوگوں کو موٹیویٹ کر سکتے ہو. لائف کے ریلیٹڈ اتنے زیادہ سبجیکٹس ہیں, انسٹیڈ آف کہ وہ جیسے شب سرکار جناب
زنجیریں نکالتا ہے، یہ کرتا ہے وہ کرتا ہے، ڈرامے بازیاں کرتا ہے. وہ خدا کا خوف کرو.